ये आप देख सकते हैं मरवत साहब इस वक्त भूख हड़ताल में आ गया और तस्वीर निकालो सर जी टोलू बस मुंग लड़े लड़े ना रागली हुआ रे बदलते क्यों दल तक के ना तासु ये आप सबकी मोहब्बत सर जी जंगल में शेर नहीं होते, वो जंगल मजा नहीं करते हैं। बिल्कुल हर जंगल में शेर होते हैं। ये इजलास खत्म हो गया सर बस खत्म हो रहा है इजलास हाँ हो गया मीडिया टॉक सर जी ये शेर अफजल मरवत साहब इस वक्त भूख हड़ताली जो कैंप है पीटीआई का उसमें मौजूद हैं और इमरान खान की जो तस्वीर है वो इस वक्त मरवत साहब ने हाथ में पकड़ ली है और बाकायदा तौर पर आज जिन्होंने ज्वाइन किया है भूख हड़ताली कैंप को। तो मरवत साहब बताइएगा क्या कोई इम्पैक्ट होगा इस भूख हड़ताली कैंप से, क्या फ़र्क पड़ेगा हुकूमत को इससे? हुकूमत को तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, हमें थोड़ा फर्क पड़ेगा ताकि हम जरा मोटिवेट हो जाए। क्या मोटिवेशन मिलेगी, कोई और फर्क पड़ेगा किस तरह का? नहीं देखिए ये एक अच्छी तहरीक तो है ना, कुछ न करने से कुछ करना तो बेहतर है। लिहाजा एक फोरम है जहाँ पे आप लोग आ जाते हैं, हम बैठ के अपनी आवाज़ आपके जरिए आवाम तक पहुँचा देते हैं। साहब आप बार बार आपकी पार्टी इजाज़त मांगती है, इजाज़त नहीं मिलती, आप क्या समझते हैं इजाज़त मांगना ज़रूरी है? किसी मैंने इसका जवाब दे दिया, मैंने तो कभी इजाज़त नहीं मांगी है, जो मांगते हैं ये सवाल उनसे करें। अच्छा मरवत साहब, आज आप जैसे वहाँ पर गए पार्लिमानी पार्टी में, बड़े अच्छे मस्बत अंदाज में वहाँ पर आपको वेलकम किया गया, खुशाइंद मुलाकात हुई वहाँ पर, जो भी माहौल था, तो क्या ये रियलाइज़ हो गया है पीटीआई के अरकान को कि आपके साथ ज़्यादती की गई, या खान साहब की डायरेक्शन है कि भाई मरवत साहब के साथ ज़्यादती की है, आप उनके साथ अच्छा ताल्लुक रखना है? देखिए मैंने आज बताया और मैंने ये गिला भी किया कि हामिद खान जैसे मुस्टंडे बोलने शुरू हो जाते हैं, कुछ और भी बोले, तो मैंने कहा कि आइंदा मेरे खिलाफ कोई बोलेगा टका के जवाब दूंगा। ये हामिद खान को इज्जत रास नहीं आ रही है बदबख्त को, यानी खामखा बोल रहे हो, 1.5 माह पहले बोले, 5 दफ़ा ये बोल पड़ा, तो लिहाजा अब इसकी इंशाल्लाह और रोज़ाना की बुनियाद पे हम कवाली करेंगे। हामिद खान साहब को आपसे मसला क्या है? हाँ हामिद खान साहब को मसला क्या है? हामिद खान एक फितनासाज शख्सियत है, नेगेटिव आदमी है, कभी इससे अच्छी बात किसी ने, ये वही शख्स है ना जिसको पार्टी ने निकाला था, जिसने खान का साथ छोड़ा था, जिसने खान के केसेस से उसको निकाला गया, इसकी अपनी रुकनीत सस्पेंड हुई थी। अब भाई सेनेटर बन गए हो तो चुप करो, आपको बड़ा शौक है लड़ने का तो आ जाओ जी, आप वकील हैं, हम भी। खान साहब को ये नजर नहीं आ रहा, कोई बताता नहीं है हामिद साहब के हवाले से, इससे पार्टी को नुकसान होगा? ये पहले मेरे खिलाफ बोला था तो मैंने खान को शिकायत की थी, तो खान ने कहा ये हामिद खान मेरी बात नहीं मानता है, तो मैंने खान को कहा कि फिर मैं भी आपकी बात नहीं मानूंगा अगर ये मेरे खिलाफ बोल पड़ा। लिहाजा अब ये बोला है, इंशाल्लाह मैं अब पूरे फॉर्म में हूँ इसको जवाब देने। अच्छा मरवत साहब ये बता दीजिएगा कि खान साहब जो है वो कह रहे हैं जो जमात इस्लामी का इजलास जो धरना जारी है उसकी हिमायत का ऐलान किया है, लेकिन जब जमात इस्लामी से पूछा गया कि अगर पीटीआई जलसा करती है या धरना करती है तो आप उनका साथ देंगे, तो आगे से जवाब आया कि तहरीक अपनी यानी कि साथ ना देने का कहा गया है। जमात इस्लामी का ये अमल जो है काबिल सताइश है, ये तमाम पार्टियों को ऐसा करना चाहिए। अगर महंगाई के खिलाफ, बदअमनी के खिलाफ कौम नहीं निकलेगी, यानी कि सियासी पार्टियां कौम को नहीं निकालेगी, तो कब ये सियासी पार्टियां काम आएगी? जहाँ तक जमात इस्लामी की ये बात है कि जी वो हमारे साथ, उनको थोड़े से मतलब ये है कि उनकी अपनी मजबूरियाँ हैं कि वो हम जैसे मजबूर और बेकसों का साथ नहीं दे सकते हैं। देखिए जमाती इस्लामी को इजाज़त मिली हुई है, वो बैठी हुई है, वो धरने कर रहे हैं, ये हमें तो नहीं मिल रही है। ये हुकूमती डेलीगेशन बार बार उनके पास जा रहे हैं। यही जमाती इस्लामी के कैंडिडेट्स ने फॉर्म 45 अगर दे देते इधर पे इस्लामाबाद में, अगर हक की बात करते हैं, सदाकत और सच्चाई की बात करते हैं, तो वो इधर दे देते ना। सर वो अपने इंटरव्यूज़ में बार बार कह रहे हैं कि हमने फॉर्म 45 दिए, फिर गुज़िश्ता शब जमात इस्लामी के अमीर साहब ने बताते खुद ही ऐलान किया है कि वो तैयार हैं अपने और अपने कारकुनान को लेकर, अपने उम्मीदवारों को लेकर कि वो गवाही के लिए अदालतों में पेश होंगे। अच्छी बात है। अगर ये देखिए ये जो नए अमीर साहब आए हैं बड़े डायनामिक मालूम होते हैं, बड़े दलेर आदमी नज़र आते हैं, उम्मीद है कि शायद ये शख्स जो है अपनी पार्टी को उठा सके
اور رول آف لا کے لیے اور پاکستانیوں کے حقوق کے لیے کوئی عملی جدوجہد کر سکے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت جو ارکان ہیں قومی اسمبلی کے پاکستان تحریک انصاف کے وہ بھی اس وقت یہاں پر پہنچ گئے. السلام علیکم. یہاں پر آئے ہیں. اچھا سر, میرا کوشچن یہ ہے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ آگے کی جو مخصوص نشستیں ہیں وہ دی جائیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہاں پہ تو قانون سازی کی جانب سے دیکھی جا رہی ہے کہ قانون سازی کی جائے گی اور یہ معاملہ جو ہے اس کو چینج تو ایک لینڈ مارک ججمنٹ آئی سپریم کورٹ کی 1999 میں. ہمارا روٹیشن سے ہمارے میں صاحبان ہوں گے, ایک علامتی بھوک ہڑتال ہوگا اور ہم وہ اس کے ساتھ نہیں, وہ فی الحال خان صاحب کو ہم نے کہا ہے, خان صاحب نہیں کریں گے لیکن میں بیٹھوں گا انشاءاللہ. آج آپ کمزور ہو جائیں گے سر. کوئی نہیں جی, کمزوری نہیں انشاءاللہ. آج کل تو آدھے گھنٹے بعد پانی پینا پڑتا ہے. آج کل کتنے دن تک برداشت کر پائیں گے آپ لوگ بھوک ہڑتال؟ نہیں دیکھو, یہ ہمارا بھوک ہڑتال 3 بجے سے لے کے 8 بجے تک ہے اور یہ علامتی کھاتے پیتے رہیں گے. نہیں, کھاتے پیتے کچھ نہیں رہیں گے لیکن 3 سے 8 بجے تک آج ہمارا بھوک. صرف آج ہوگا آگے بھی ہوگا؟ ہاں جناب, ہم کرتے رہیں گے. اس کا کیا امپیکٹ ہو سکتا ہے آپ کے خیال میں؟ دیکھو, ان چیزوں کا جو بھی ہوتا ہے, آپ جب باہر نکلتے ہیں آپ آواز اٹھاتے ہیں, یہ آپ کا علامتی ضرور ہوتا ہے, اس کا ایک امپیکٹ ہوتا ہے. آپ کے بائی کنڈکٹ ایک احتجاج ہے ایک طریقہ کار سے, ہم وہ واضح کرنا چاہتے ہیں. ہم انصاف ملنا چاہیے, ہم ملک کے شہری ہے, 70% عوام اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے. یہ ہمارا ملک ہے. لوگوں کو جوڑنا بڑا مشکل ہوتا ہے, ملک کو آگے بڑھانا بڑا مشکل ہوتا ہے, توڑنا تو بڑا آسان ہوتا ہے. کھریا بنانے میں 40 سال لگتے, اجاڑنے میں آپ کو 2 لفظ بولیں تو وہ کھریا ختم. اس لیے ملک کو آگے لے کے جانا ہے. اگر ہڑتال کے اثرات ہوں گے کوئی انشاءاللہ تعالیٰ ہوں گے. مذاکرات وغیرہ کریں گے کیونکہ دوبارہ سے آپ لوگوں پر سختیاں شروع ہو گئی ہیں؟ نہیں دیکھو, ڈائلاگ ہر وقت میں ہر صورت میں ہونے چاہیے, لیکن جس کا ہم نے اعلان کیا وہی ہوگا ڈائلاگ. کیا وجہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی استعفے دینے کے لیے تیار ہے؟ وہ ان کی ایک سٹیٹمنٹ آئی ہوئی تھی اور ہم نے اس کی تردید کی تھی. انہوں نے اس انداز میں نہیں کیا تھا, ان کا انداز یہی تھا کہ اگر ری الیکشن ہو جاتے تو اس سینس میں کہا تھا. لیکن خبر یہ چلی تھی کہ ہم نے شاید کمٹ کیا ہم ریزائن دیں گے اور اسمبلی توڑیں گے, نہیں تو ہم ریزائن دینے والے رائٹ ہیں اور نہیں اسمبلی توڑنے کی طرف جائیں. خان صاحب کی رہائی کب تک دیکھ رہے ہیں آپ؟ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ رحم کرے گا. دیور کرٹیس انف کہ انہوں نے مجھے کہا چیئرمین صاحب بیٹھتے, لیکن جب ہم آگے آئے تو میرے گاڑی جو ہے نا وہ پیچھے نہیں آ سکتی تھی کیونکہ وہ ساری پولیس کی گاڑیاں رکی. لیکن جب رؤوف صاحب وہاں چلے گئے تو انہوں نے مجھے کہا کہ ہم آپ کو گھر ڈراپ کرتے ہیں, آپ کو تو روک. منسٹر ڈور صاحب, آج کابینہ کا اہم اجلاس ہے, متوقع ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو آج ہونے والا اجلاس ملتوی ہو چکا. پی ٹی آئی کے لیے ایسا لگ رہا ہے کہ اسٹریٹجی بنائی جا رہی ہے ٹیررسٹ پارٹی ڈکلیئر کرنے کے لیے, ڈیجیٹل ٹیررزم. سر جی جی